अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एवीटी चैनल्स लखवा तासु टोलो तबवायु द अख्तर मुबारकी। उम्मीद लरू चे द अख्तर बतासु लपरा द खुशहालो न डकवी। वजबजु सर खबरुन होता। द खैबर नेटवर्क ला अड़खा टोलो मुसलमानानो ता द लोय अख्तर मुबारकी। नन पटोल मल के लोय अख्तर प मजहबी जोश और जज्बे सर मांजले कीगे। द अख्तर मुंस प खुतबो के द कुर्बानी प फलसफा रिना अचवले शवे। द मल्क पर मख्तग सलामतिया और द कश्मीर और फलस्तीन मजलूमा उलस द पारा द आज़ादी खसूसी दुआ गाने शवी दी। द अख्तर मुंस न रुस्तो सुन्नत इब्राहिमी प याद के द सारवो कुर्बानी वर्कवलो सिलसिला हम जारी दा। टोल मल्क के लोय अख्तर पर रूहानी अकीदत और सुन्नत इब्राहिमी अमली कवलो जज्बे सरा मांजली कीगे। सदर मुमलिकत एवान सदर वज़ीर आज़म लाहौर और मौलाना फजलुर रहमान अखपलाबाई इलाका अब्दुल खेल के द अख्तर मुंस अदा करे दे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा एवान सदर के लोय अख्तर मुंस के मौजूद हो। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ काम ता द लोय अख्तर मुबारकी वर्खड़े। सदर मुमलिकत वेली चे यौ कौम पहेस द यौ बल लास इमदाद पकार दे और मुंगला द कुर्बाने मोहब्बत ब्रोरवले और द इतिहाद जज्बोता वदा वर्कवलो जरूरत दे। वज़ीर आज़म अख्तर इस पैगाम के वेली चे द कुर्बानी जज्बा द पाकिस्तान तकदीर बदला वाले शी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी एयर चीफ और नेवल चीफ कामला द आलोय अख्तर मुबारकी वर्कड़े। ISPRY चे द पाकिस्तान फौज द टोल काम दायमी अमन खुशहाली और यौवाली लपारा लास पर दुआ दे। अफगानिस्तान के हम नन लोय अख्तर मजहबी जोश और जज्बे सर मांजले कीगे। द अफगानिस्तान इस्लामी अमारत मशर मुल्ला हिबतुल्ला अखुनजादा कंदाहार के द लोय अख्तर मुंस इमामत कड़े दे। अफगानिस्तान पटोलो वलायतुनो के द अख्तर मुंस इज्तमात शवी दी। कुम रुस्तो चे द अल्लाह जल्ला शानहु पलार के द सारवी कुर्बानवलो सिलसिला जारी दा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ द सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान सरा मुलाकात करे दे। द्वड़ो मशानो यौ बलता द लोय अख्तर मुबारकी वर्खड़े दा। मुलाकात के द्वड़ मुल्कुनो तारीखी ताल्लुकात मुख्तलिफ शोबों के ताउन मजबूतवलो बांधे खबरें अतरे शवी दे। द खित्ते सिक्योरिटी पर सूरत हाल हम तबादला ख्याल शवे। वज़ीर आज़म द पाक भारत कशीदगी कमवलो बांधे द सऊदी मशानो द किरदार शुक्रिया अदा करे दा। पाकिस्तान द मुत्तहिदा कानून और सलामती काउंसिल द पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वेली चे भारत द मुज़ाकरात नफिशा के दल मानी खेज दे। पाक भारत मुज़ाकरात कवलो लपारा अमरीकियता किरदार अदा कवल पकार दे। सदर ट्रंप द पाक भारत कशीदगी दौरान जगबंदी लपारा हौसला अफजा किरदार लोबवले दे। पाकिस्तान द हिंद सरा टोलो मामला तो बांधे खबरो अतरो लपारा तैयार दे। हो कश्मीर बुनियादी तनाज़िया पर तोगा द मुज़ाकरात पर मेजरा वस्तल दे। PTI चे कम तहरीक शुरू कवलो कोशिश कई आगा नबाहिस नतीजा हम तरला सनकी। द वज़ीर आज़म मावने खसूसी राना सनाउल्ला द अख्तर मुज नफस मीडिया सरा खबरे वाई चे PTI तहरीक चलवलो पर पोजीशन के न दे अपोजिशन दे। द वज़ीर आज़म द मुलाकात उड़ानदेस कबूल की अपोजिशन दे मुंग सरकेनी और इलेक्शन कवानीन के दे तरामी मुकी। नेटवर्क लाड़ा खा टोल मुसलमानानो ता द लोय अख्तर मुबारकी बवायो। नन पो टोल मल के अख्तर पर मजहबी जोश और जज्बे सरा मांजले कीगे। द अख्तर मुंज न रुस्तो द सुन्नत इब्राहिमी पर याद के द सारवो कुर्बानी वर्कवलो सिलसिला जारी दा। टोल मल के द लोय अख्तर मुंज अदा करे शवे दे। द अख्तर खुतबो के उलमाए करामो द कुर्बानी पर फलसफा रिना चवले दा। द अख्तर मुंज नपस द मल्क पर मख्तग और सलामतिया लपारा खसूसी दुआ गाने शवी दे। द कश्मीर और फलस्तीन मजलूमा उलस द बाहर मुल्की तसल्लुत न आज़ाद दुवलो लपारा हम खसूसी दुआ गाने शवी दे। द सुन्नत इब्राहिमी पर याद के द कुर्बानी सिलसिला जारी दा। बल्खवा द लोय अख्तर पर मौका द मल्क लोयो बड़ो खारूनों के द सिक्योरिटी हम सख्त इंतजामात शवी। टोल मल्क के लोय अख्तर पर रूहानी अकीदत और सुन्नत इब्राहिमी द अमली कवलो जज्बे सरा मांजले कीगे।
صدر مملکت وزیر اعظم او د ملک اعلی سیاسي شخصیاتو د اختر مونځ مختلفو ځایونو کې ادا کړی دی. صدر مملکت آصف علي زرداری ایوان صدر اسلام آباد کې د اختر مونځ ادا کړی دی. د مونځ نه وروسته صدر د پاکستان سلامتیا، خوشحالۍ او پرمختګ لپاره دعا کړې ده. صدر مملکت سره د خیبر پختونخوا گورنر فیصل کریم کونډي او قومي اسمبلی سپیکر راجا پرویز اشرف هم د لوی اختر مونځ ادا کړی دی. وزیر اعظم شهباز شریف لاهور کې د اختر مونځ ادا کړی دی. په دې موقع حمزه شهباز شریف، سلمان شهباز، وفاقي وزیران او نور حکومتي شخصیات هم موجود وو. وزیر اعظم د خلکو سره ملاقات کړی دی او د قرباني د ورځې په مناسبت مبارکي ورکړې ده. جے یو آی مشر مولانا فضل الرحمان د اختر مونځ ابای کلی عبدالخیل کې ادا کړی دی او ټول عالم اسلام ته مبارکي ورکړې ده. صدر مملکت آصف علي زرداری او وزیر اعظم شهباز شریف قوم ته د لوی اختر مبارکي ورکړې ده. صدر مملکت وایي چې د یو قوم په حیث د یو بل لاس امداد پکار دی. وزیر اعظم اختریز پیغام کې ویلي چې د قرباني جذبه د پاکستان تقدیر بدلولی شي. صدر زرداری خپل پیغام کې ویلي چې موږ له د قربانۍ، محبت، ورورولي او اتحاد جذبو ته وده ورکولو ضرورت دی. هغه زیاته کړې چې د یو قام په حیث د یو بل لاس امداد پکار دی. دې سره پاکستان یو عظیم او خوشحاله ملک جوړیدی شي. وزیر اعظم شهباز شریف خپل پیغام کې ویلي چې پاکستان د پرمختګ په لور روان دی. د قرباني او اتحاد د جذبې ضرورت دی. وزیر اعظم وایي چې د قرباني جذبه د پاکستان تقدیر بدلولی شي. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیټې، ایئر چیف او نیول چیف قام ته د لوی اختر مبارکي ورکړې. ISPR وایي چې د پاکستان فوج د ټول قام دایمي امن، خوشحالۍ او یووالي لپاره لاس په دعا دی. ISPR بیان مطابق موږ د پاکستانی قوم استقامت ته خراج تحسین وړاندې کوو. د ټول قوم باتور قوم، افواج پاکستان او نورو قانون نافذ کوونکو ادارو قربانو ته د قدر په سترګه ګورو. لوی اختر د قرباني، اتحاد او غور و فکر مقدس موقع ده. الله تعالی نه لاس په دعا یو چې دا د برکت نه ډکه موقع د معاشرې یووالي زیاته کی او ملکی یووالي نوره هم مضبوطه شي. ISPR بیان تر مخه د شهیدانو هغه عظیم کورنیو ته هم د عقیدت پیرزونه وړاندې کوو د چا خپلو خپلوانو چې د وطن په خاطر د خپلو سرونو قرباني ورکړې ده. افغانستان کې هم نن لوی اختر مذهبي جوش او جذبې سره مانځل کیږي. د افغانستان اسلامي امارت مشر ملا هبت الله خونزاده دا ځل هم کندهار کې لوی اختر مونځ امامت کړی دی. افغانستان په لوی وړو عیدګاه او جماعتونو کې د اختر مونځ شوی دی. د وروستو په سنت ابراهیمي عمل شوی او د څاروو قرباني شوې ده. افغانستان کې د لوی اختر په موقع د امنیت کلک ګامونه پورته کړي شوي دي. بلخوا د افغان دولت ویاند ذبیح الله مجاهد ویلي چې د افغانستان اسلامي امارت مشر هبت الله خونزاده د لوی اختر په مناسبت د کندهار په عیدګاه جماعت کې د مونځ امامت کړی دی. کندهار د اختر مونځ دغه لوی اجتماع کې په زرګونو خلکو